जलाल हुसैन साहब जो साबका गवर्नर हैं गिलगित बल्तिस्तान से, स्कर्दू से उनका ताल्लुक है, मैं हलीम साहब से गुजारिश करूंगा कि जिन्हें पार्टी में शामिल। हाजी गुलबर खान साहब जो साबका वजीर आला गिलगित बल्तिस्तान से, तंगीर से इनका ताल्लुक है। कैप्टन शफी साहब साबका अपोजिशन लीडर है, इनका ताल्लुक भी गिलगित के साथ है। गिलगित बल्तिस्तान में अहम सियासी पेशरफ, साबिक गवर्नर राजा जलाल हुसैन मकबून, साबिक वजीर आला हाजी गुलबर खान, साबिक अपोजिशन लीडर कैप्टन शफी, साबिक वज़रा और अरकान असम्बली इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल। सदर अब्दुल अलीम खान ने पार्टी परचम पहनाकर इस्तकबाल किया। शामिल होने वाले रहनुमाओं का अब्दुल अलीम खान की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार, सियासी मैदान में तवक्कुआत पर पूरा उतरने की यकीन दहानी। गिलगित बल्तिस्तान में तरक्की अवाम का बुनियादी हक, बेमिसाल खूबसूरती के बावजूद इलाका सहूलियात से महरूम। गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की, खुशहाली और रोजगार की फराहमी हमारा मंशूर है। खित्ते को पाकिस्तान का स्विट्जरलैंड बनाएंगे। अब्दुल अलीम खान का भरपूर जिद्दोजहद का ऐलान। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शामिल होने वाले अपने भाइयों का, अपनी बहन का शुक्रिया अदा करता हूँ। आज गिलगित बल्तिस्तान के हमारे साबिक गवर्नर, साबिक वज़ीर आला, 5 पुराने एक्स मिनिस्टर्स, 2 अपोजिशन लीडर्स, अमायदीन ने जो हमारी पार्टी पे एतमाद किया और हमारे साथ शामिल होने का फैसला किया, मैं इनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ और इनको अपनी पार्टी में खुशामदीद भी कहता हूँ। ये कहा जाएगा कि दहशतगर्द हमारे भाई हैं, उनके लिए न सिर्फ दरवाजे खोलें बल्कि उनके दफ्तर खोलें, यहाँ पर उनको कारोबार करने दें यहाँ पर, ताकि वो आएँ, हमारे ही वसाइल पे काबिज हों और उसके बाद हमें ही निशाना बनाएं, हमें ही हमारे ऊपर ही हमलावर हो जाए और मुल्क को डिवाइड कर दें। कुछ लोग कह रहे हैं ये हमारे दुश्मन हैं, कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये हमारे भाई हैं। ऐसे लोग सियासी जमातों के लबादे में, सियासी लीडर्स के लबादे में अगर मौजूद रहेंगे तो ये हमारे जवान शहीद होते रहेंगे। दहशतगर्दों के हामी सियासी लिबादे में मौजूद रहे तो जवान शहीद होते रहेंगे। इस स्याह को स्याह और सफेद को सफेद कहने का वक्त आ गया। हक ना मिलने पर हथियार उठाने की सोच को मुस्तरद करना होगा। बलूचिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में तनहा नहीं, पंजाब इसके शाना बशाना है। मरियम नवाज का एफसी हेडक्वार्टर्स में खिताब। एफसी बलूचिस्तान के लिए 10 अरब रुपए की मुआवनत का ऐलान। वजीर आला पंजाब ने कहा पाकिस्तान को 5th जनरेशन वॉर का सामना है, दुश्मन हमारे जहनों पर हमलावर, अब बतौर कौम सख्त फैसला करना पड़ेगा। बाहमी इत्तेहाद से तमाम साजिशें नाकाम बनाना होंगी। पाक भारत जंग में 10 तैयारे गिरे, सूरत हाल एटमी तसादुम की जानिब बढ़ रही थी। टैरिफ ना लगाते तो बड़ी तबाही का खदशा था। पाकिस्तानी वजीर आजम ने भी एतराफ़ किया कि मैंने लाखों जानें बचाई। ट्रंप ने फिर क्रेडिट ले लिया। अमरीकी सदर ने कहा ईरान के साथ किसी मुआहदे पर ना पहुंचे तो सख्त कार्रवाई नागुज़ीर होगी। तेहरान पर मौशी दबाव बढ़ाने के लिए अमरीका का ईरानी तेल बरदार जहाज कब्जे में लेने पर गौर। कनाडा के सूबे ब्रिटिश कोलंबिया में स्कूल में फायरिंग, 10 अफराद हलाक, 25 जख्मी हो गए। खबर एजेंसी के मुताबिक हलाक अफराद में मुश्तबा हमलावर खातून भी शामिल। कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इलाके को घेरे में ले लिया। वाक़े की तहकीकात जारी। कैनेडियन वज़ीर आज़म का दौरा जर्मनी मनसूख। बांग्लादेश के अवाम कल अपने मुस्तकबिल का फैसला करेंगे। इंतखाबी दंगल की तैयारियां मुकम्मल। 300 नशिस्तों के लिए 5 जमातों के 1980 उम्मीदवार किस्मत आजमाएंगे। BNP और जमात इस्लामी के दरमियान कांटे का मुकाबला मुतवक्के। 12 करोड़ 76 लाख से जायद वोटर्स अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे। हसीना वाजिद की जमात। अवामी लीग पर पाबंदी। BNP के इलेक्शन से पहले ही अक्सरियत हासिल करने के दावे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के मुताबिक इंतजामात मुकम्मल हैं, सिक्योरिटी सख्त है। 9 लाख अहलकार तैनात होंगे। 90% पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे नस्ब। समा इन बांग्लादेश। की जमात सबसे मजबूत इत्तेहाद के साथ अपनी हुकूमत संभालेगी और उसके सर पर ताज सजेगा हुकूमत साजी का।
بنگلہ دیش میں عام انتخابات، پولنگ کل ہوگی، سما نے محاذ سنبھال لیا، مسلسل کوریج جاری، ٹیم ڈھاکہ میں موجود، انتخابی سرگرمیوں سے پل پل آگاہی، تجزیہ کاروں کی رائے سے لے کر عوامی تاثر تک، سما سب دکھا رہا ہے، لمحہ بلمحہ صورتحال ناظرین تک پہنچا رہا ہے۔ دلی نہیں، ڈھاکہ، عوام نے صاف بتا دیا، عام انتخابات تبدیلی کا آغاز ہے۔ ڈھاکہ پریس کلب کے ارکان کے ساتھ سما کی خصوصی نشست۔ If you want Delhi or Dhaka, yes, I go for Dhaka. Young generation, their desire is no more interference in our domestic affairs. As Delhi did it during the regime of Sheikh Hasina. Youngsters want the change. Whoever is coming, they want the best. I think the election will be free and fair. بھارتی اسپانسرڈ فتنہ الخوارج کے خاتمے کا مشن، وفاق اور خیبر پختونخوا شانہ بشانہ، دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے ہم آہنگی یقینی بنانے کا عزم، سیکیورٹی امور کے جائزے کے لیے وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں خصوصی ذیلی کمیٹی بنے گی، کور ہیڈ کوارٹرز پشاور میں اہم اجلاس، وفاقی وزیر داخلہ اور مشیر برائے قومی سلامتی کی بھی شرکت، نوجوانوں کے لیے پائیدار روزگار کے مواقع پیدا کرنے پر اتفاق، مالاکنڈ ڈویژن میں صوبائی حکومت کا نظم و نسق فوری نافذ کرنے کا فیصلہ، رواں سال پی ایس ایل کے میچز پشاور میں بھی کرانے کا اعلان۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا پشاور میں فیڈرل کانسٹیبلری ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، زیر علاج زخمی سپاہیوں کی عیادت، فتنہ الخوارج کے حملے ناکام بنانے پر عدنان اور امتیاز کے حوصلے کو خراج تحسین پیش، بہترین سہولتوں کی فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے سردار اختر مینگل کا استعفیٰ منظور کر لیا، بلوچستان نیشنل پارٹی مینگل کے سربراہ NA 256 خضدار سے ایوان کے رکن منتخب ہوئے تھے۔ کراچی میں 2 ٹریفک حادثات، 2 جانیں چلی گئیں، سادی ٹاؤن سکیم 33 کے قریب گاڑی کی ٹکر، عبداللہ نامی نوجوان جاں بحق، گلستان جوہر پرفیوم چوک کے قریب 2 موٹر سائیکلوں کے تصادم میں محمود حسین دم توڑ گیا۔ آن لائن جوا ایپ کی تشہیر کا مقدمہ، لاہور کی سیشن عدالت میں سماعت، یوٹیوبر ڈکی بھائی کی اہلیہ کی عبوری ضمانت میں 24 مارچ تک توسیع، اگلی پیشی پر حاضری یقینی بنانے کی ہدایت، تفتیشی آفیسر نے عروب جتوئی کے موبائل کے فورنزک کے لیے مہلت مانگ لی۔ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز، مارکیٹ میں تیزی، انڈیکس 1400 سے زائد پوائنٹس اضافہ، 1,83,000 کی حد دوبارہ بحال۔ شاہینوں نے شکست کا بدلہ چکا دیا، T20 ورلڈ کپ میں امریکہ کو 32 رن سے شکست، 191 کے ہدف کا تعاقب کرتی ہے امریکی ٹیم، 8 وکٹ پر 158 تک ہی پہنچ سکی، عثمان طارق کے 3 شکار، شاداب خان کی 2 وکٹیں، پاکستان کی پہلے بیٹنگ، صاحبزادہ فرحان کی 5 چھکوں اور 6 چوکوں کی مدد سے 73 رنز کی شاندار اننگز، بابر اعظم نے 46 رنز بنائے، پرفارمنس اچھی رہی، ہمارے پاس ورلڈ کلاس بالرز ہیں، پاور پلے میں بالنگ کو بہتر بنانا ہوگا، کپتان سلمان علی آغا کی گفتگو۔ T20 ورلڈ کپ کا سب سے بڑا ٹاکرا 4 روز بعد، پاک بھارت میچ کا کاؤنٹ ڈاؤن جاری، سنڈے بنے گا فن ڈے، شائقین نے کولمبو پر نظریں جما لی، قومی کھلاڑی بڑے میچ میں بڑی پرفارمنس کے لیے پر امید، انڈین میڈیا عثمان طارق سے خوف زدہ، کہا اسے ہمارے خلاف میچ کے لیے ہی سنبھال کر رکھا تھا۔ افغان طالبان رجیم کی ہٹ دھرمی، پاک افغان سرحد بند کرنے کے پاکستانی موقف کی عالمی سطح پر تائید، امریکی جریدے یوریشیا ریویو نے پاکستان کا فیصلہ سیکیورٹی نقطہ نظر سے بہترین حکمت عملی اور جائز اقدام قرار دے دیا، لکھا پاکستان کے لیے سرحدی معاملہ محض کسٹمز یا تجارت نہیں بلکہ بقا اور سلامتی کا مسئلہ ہے، پاکستان کے ساتھ ساتھ ایران اور تاجکستان بھی افغان دہشت گردی سے شدید متاثر ہیں، ماہرین کے مطابق افغان طالبان کو واضح فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ دہشت گرد عناصر کو پناہ دیتے رہیں گے یا خطے کے ممالک کے ساتھ مل کر امن اور ترقی کے مشترکہ سفر کا حصہ بنیں گے۔ RSS کا ہندوتوا نظریہ، مودی حکومت نے اقلیتوں پر مظالم کی تمام حدیں پھلانگ دیں، بھارت میں مسلمانوں مسیحی شہریوں پر تشدد اور عبادت گاہوں پر حملے معمول، مذہب کی جبری تبدیلی کے الزامات پر اقلیتوں کو غیر قانونی حراست میں رکھا جاتا ہے،
امریکی کمیشن برائے بین الاقوامی مذہبی آزادی نے سچ بے نقاب کر دیا۔ ماہرین کے مطابق بھارت میں اقلیتوں کے بنیادی حقوق اور مستقبل کو شدید خطرات لاحق ہیں۔ اور جدوجہد آزادی کشمیر کے ہیرو مقبول بٹ کا یوم شہادت، کنٹرول لائن کے دونوں اطراف کشمیریوں کا خراج عقیدت۔ مقبول بٹ کو 11 فروری 1984 کو تہاڑ جیل میں پھانسی دی گئی، جسد خاکی آج تک واپس نہیں کیا گیا۔